सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस वकार सेठ कोरोना के बायस इंतकाल कर गए। चीफ जस्टिस वकार सेठ ने साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ को संगीन गद्दारी केस में सजाए मौत सुनाई थी। इसी हवाले से बात करेंगे ब्यूरो चीफ पेशावर अजमत अली शाह से। अजमत बताएगा। वकार सेठ पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो कोरोना से इंतकाल कर गए हैं और आज वो जो है वो कुलसूम अस्पताल इस्लामाबाद में जो है वो ज़ेर इलाज थे। इसके बाद कोरोना के बायस जो है वो इंतकाल कर गए हैं। जस्टिस वकार सेठ 16 मार्च 1961 को डेई खान में पैदा हुए। 1970 में कैंट पब्लिक स्कूल पेशावर से मैट्रिक और फिर 1981 में इस्लामिया कॉलेज पेशावर से BSc की डिग्री हासिल की। 1985 में खैबर लॉ कॉलेज से LLB की डिग्री हासिल की और फिर अपने फ़राइज़ जो थे वो 2011 में एज एन एडिशनल जज की हैसियत से 2011 में अपने फ़राइज़ जो थे वो अंजाम दे रहे थे। इस दौरान वो बैंकिंग जज, पेशावर हाई कोर्ट में कंपनी जज भी रह चुके हैं। जी ठीक है अजमत, शुक्रिया आपका। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस वकार अहमद सेठ कोरोना के बायस इंतकाल कर गए। जस्टिस वकार सेठ की तबीयत कुछ दिनों से ख़राब थी। वो कुलसूम इंटरनेशनल अस्पताल इस्लामाबाद में ज़ेर इलाज थे। वकास अजीम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। वकास बताएगा कितने दिन ज़ेर इलाज रहे जस्टिस वकार सेठ अस्पताल में और कोरोना की तशख़ीस कब हुई थी उनमें? जी, कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर है उसमें शिद्दत आती जा रही है और हर गुजरते रोज़ के साथ कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद बढ़ती जा रही है। आज कुलसूम इंटरनेशनल हॉस्पिटल यहाँ इस्लामाबाद में चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट वकार अहमद सेठ जो है वो कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर चुके हैं और यहाँ पर जो अस्पताल इंतज़ामिया है उनसे हमारी बातचीत हुई है। उनका ये कहना है कि गुज़िश्ता 10 रोज़ से वो यहाँ पर अस्पताल में ज़ेर इलाज थे और उनको कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई थी, जिसके बाद उनको यहाँ पर अस्पताल में ज़ेर इलाज रखा गया था, जहाँ पर उनकी जान बचाने की हर मुमकिन कोशिश की गई थी। उनको जो कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए जो अद्वियात हैं वो भी फराहम की जा रही थी और उनको कोरोना वायरस के साथ साथ ज़ियाबीतस और जो दिल का आर्ज़ा है वो भी उनको लाहक था। ताहम आज उनका इंतकाल हो चुका है और उनके जो लवाहिकीन थे वो भी यहाँ पर मौजूद थे, जो यहाँ से उनकी डेड बॉडी पेशावर लेकर चले गए हैं और अस्पताल इंतज़ामिया का ये कहना है कि यहाँ पर जितने रोज़ वो रहे हैं उनका भरपूर तरीके से इलाज किया गया है। जस्टिस वकार अहमद सेठ के इंतकाल पर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ और जितनी भी सियासी शख्सियात हैं वो इज़हार अफसोस कर रही हैं और जो पसमानदा लवाहिकीन हैं उनके साथ भी इज़हार हमदर्दी किया जा रहा है। जी ठीक है वकास अजीम, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस वकार अहमद सेठ 16 मार्च 1961 को DI खान में पैदा हुए। उन्होंने 1977 में कैंट पब्लिक स्कूल पेशावर से मैट्रिक किया और 1981 में इस्लामिया कॉलेज पेशावर से BSc की डिग्री हासिल की। जस्टिस वकार अहमद सेठ ने 1985 में खैबर लॉ कॉलेज से LLB की डिग्री हासिल की और 1986 में पेशावर यूनिवर्सिटी में से सियासियात में मास्टर्स किया। उन्होंने 1985 में लोअर कोर्ट से अपनी वकालत का आगाज़ किया। 28 जून 2018 को चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का ओहदा संभाला। वो हाई कोर्ट्स में इस वक्त सीनियर तरीन जज भी थे। आपको बता रहे हैं कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस वकार अहमद सेठ 16 मार्च 1961 को DI खान में पैदा हुए। उन्होंने 1977 में कैंट पब्लिक स्कूल पेशावर से मैट्रिक किया था और 1981 में इस्लामिया कॉलेज पेशावर से BSc की डिग्री हासिल की थी। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस पाकिस्तान समेत सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान का अपने पैगाम में कहना है कि जस्टिस वकार अहमद सेठ के इंतकाल की खबर सुनकर बहुत दुख हुआ। इमरान खान ने वकार अहमद सेठ के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की और अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद और दीगर जजेस ने मरहूम जस्टिस वकार सेठ की मग़फ़िरत और बुलंद दर्जात के लिए दुआ की। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा कि जस्टिस वकार अहमद सेठ के इंतकाल की खबर सुनकर बहुत दुख हुआ।
سابق صدر آصف علی زرداری اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے جسٹس وقار سیٹھ کے انتقال پر اظہار افسوس کیا، جبکہ نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے انتقال پر اظہار افسوس کیا اور مغفرت کی دعا کی ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے بھی جسٹس وقار سیٹھ کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے، جبکہ نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے انتقال پر اظہار افسوس اور مغفرت کی دعا بھی کی ہے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس وقار احمد سیٹھ کے انتقال پر پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے آج ملک بھر میں یوم سوگ منانے کا اعلان کر دیا۔ مشترکہ بیان کے مطابق ملک بھر کی عدالتوں میں ماسوائے ارجنٹ معاملات کے وکلاء پیش نہیں ہوں گے۔ کہا گیا ہے کہ قوم ایک عظیم، نڈر اور بے باک جج سے محروم ہو گئی ہے۔ جسٹس وقار سیٹھ کا انتقال ایک قومی نقصان ہے۔ جسٹس وقار سیٹھ ایک دیانتدار، غیر جانبدار اور باوقار جج تھے۔ پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار کی جانب سے آج ملک بھر میں یوم سوگ منانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ مشترکہ بیان جاری کیا گیا جس میں کہا گیا ہے کہ ملک بھر کی عدالتوں میں ماسوائے ارجنٹ معاملات کے وکلاء پیش نہیں ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وقار احمد سیٹھ کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا ہے کہ اللہ مرحوم کے درجات بلند کرے، اللہ مرحوم کے اہل خانہ کو صدمہ برداشت کرنے کی ہمت عطا فرمائے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وقار احمد سیٹھ کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا ہے کہ اللہ مرحوم کے درجات بلند کرے، اللہ مرحوم کے اہل خانہ کو صدمہ برداشت کرنے کی ہمت بھی عطا کرے۔ کرونا کی دوسری لہر کے پیش نظر اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے بڑا فیصلہ کر لیا۔ یونیورسٹی میں 1 ماہ کے لیے تعلیمی سرگرمیاں معطل کر دی گئیں، جبکہ 50% عملہ بھی گھر رہ کر فرائض سر انجام دے گا۔ یونیورسٹی کے رحیم یار خان اور بہاول نگر کے سب کیمپسز بھی بند کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ کرونا کی دوسری لہر کے پیش نظر اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ یونیورسٹی میں 1 ماہ کے لیے تعلیمی سرگرمیاں معطل کر دی گئی ہیں، جبکہ 50% عملہ بھی گھر رہ کر اپنے فرائض سر انجام دے گا۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی کے رحیم یار خان اور بہاول نگر کے سب کیمپسز بھی بند کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ جنوبی پنجاب کے ضلع لیا سے پولیو کا کیس سامنے آ گیا۔ لیا میں سلیم خان کے 3.5 سالہ بیٹے میں پولیو وائرس کی علامات ظاہر ہوئیں۔ کیس سامنے آنے پر محکمہ ہیلتھ کی ٹیموں نے متاثرہ علاقے کا دورہ کیا۔ متاثرہ بچے کا تعلق ضلع موسیٰ جیل بلوچستان سے ہے۔ جنوبی پنجاب کے ضلع لیا سے پولیو کا کیس سامنے آیا ہے۔ لیا میں سلیم خان کے 3.5 سالہ بیٹے میں پولیو وائرس کی علامات ظاہر ہوئیں۔ کیس سامنے آنے پر محکمہ ہیلتھ کی ٹیموں نے متاثرہ علاقے کا دورہ کیا۔ متاثرہ بچے کا تعلق ضلع موسیٰ جیل بلوچستان سے ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کراچی پہنچ کے سید ناصر حسین شاہ نے عثمان بزدار کا استقبال کیا۔ ناصر شاہ نے عثمان بزدار کو ٹوپی اور اجرک کا روایتی تحفہ بھی پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کراچی پہنچے ہیں اور سید ناصر حسین شاہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا استقبال کیا۔ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ناصر شاہ نے عثمان بزدار کو ٹوپی اور اجرک کا روایتی تحفہ بھی پیش کیا۔ وزیر اطلاعات سے ناصر حسین شاہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کراچی آمد پر استقبال کیا۔ کشمور میں زیادتی کے شکار بچی کے ملزم گرفتار کرنے والے پولیس اے ایس آئی محمد بخش بڑو کا کہنا ہے کہ انہوں نے بچی کی ماں کو پیٹی کا استعمال کیا اور ملزم رفیق ملک کو پارک میں بلا کر پکڑا۔ عورت میرے پاس آئی تھانے پہ، اس نے شکایت کی کہ بھائی یہ بچہ ہے، میری بچی چھینی گئی ہے، مجھے ریپ کیا گیا ہوا ہے اور مجھے جو ہے نا انہوں نے بولا ہے کہ لڑکی لاؤ گے تو میں تجھے دوں گا، نہیں تو نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے بولا کوئی نمبر شمبر؟ بولے کچھ بھی نہیں ہے، نہ اس کا عطا پتہ ہے، نہ اس کے پاس نمبر تھا، ایک ہی نمبر تھا جو بند تھا۔ بعد میں نے ٹرائی کیا، وہ خیر اللہ کا نام تھا، پھر خیر اللہ کے پیچھے پڑ گیا میں۔ 2-3 دن کے بعد میں نے اسے اپنی بیٹی سے بات کروائی، پھر 2-3 دن کے بعد اسے بیوی سے بات کروائی، پھر اس چالے میں وہ پھنس گیا، وہ آ گیا۔ بولے کدھر آئیں؟ بولے کشمور آ جاؤ۔ پھر ہوٹل پہ گئے، ہوٹل پہ بچے بیٹھے تھے میرے، ادھر نہیں آیا، بولتا ہے سٹی پارک میں آؤ۔ پھر میرے بچوں کو سٹی پارک میں بھیج دیا، وہاں سٹی پارک میں یہ بیٹھے تھے۔
वो आ गया, उसको हमने पकड़ा, उसको मारा। फिर मैंने बोला तेरे को इधर ही छोड़ता हूँ, बच्ची दो। फिर उसने बोला कि मेरे घर में है। फिर हम अपनी टीम लेके SHO के साथ उसके घर में गए, उस बच्ची बरामद की। बच्ची की बहुत हालत ख़राब थी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर ने मुलाकात की। मुलाकात में कंट्रोल लाइन और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर बातचीत की गई। अफगानिस्तान के पाकिस्तान में सफ़ीर ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की है, जिसमें दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक मुलाकात के दौरान पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने कश्मीर कॉज और कश्मीरी अवाम के लिए पाक फौज की भरपूर हिमायत और अज़म का इयादा किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अफगानिस्तान के सफ़ीर नजीबुल्लाह अली खेल ने मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर बशमूल इलाकाई सलामती सूरत हाल, जारी अफगान अमन अमल, सरहदी इंतजाम, दिफाई और सिक्योरिटी ताउन के अमूर ज़ेर गौर आए। आर्मी चीफ ने नए अफगान सफीर की तैनाती का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की कि पाक अफगान बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने में उनकी खिदमात मुआवन साबित होंगी। दोनों शख्सियात ने दोनों ममालिक के माबैन गैर मामूली भाईचारे ताल्लुकात का एतराफ़ करते हुए उन्हें मज़ीद मुस्तहकम बनाने का अहद किया। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन की गहमा गहमी जारी है। इलेक्शन कमीशन ने गिलगित बल्तिस्तान में 3 दिन की सरकारी छुट्टी की सिफारिश कर दी। इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान आबिद रज़ा ने चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान को ख़त लिखा है, जिसमें कहा गया है कि वोटर्स दूसरे अजला से अपने अजला में वोट कास्ट करने आते हैं। 3 दिन की तातील से वो आसानी से सफ़र कर सकेंगे। इलेक्शन कमीशन ने गिलगित बल्तिस्तान में 3 दिन की सरकारी छुट्टी की सिफारिश की है। इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान आबिद रज़ा ने इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान को ख़त भी लिखा है, जिसमें कहा गया है कि वोटर्स दूसरे अजला से अपने अजला में वोट कास्ट करने आते हैं और 3 दिन की तातील से वो आसानी से सफ़र भी कर सकेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन की गहमा गहमी अपने उरूज पर पहुंच चुकी है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने 3 दिन की सरकारी छुट्टी की सिफारिश भी कर दी है और इस सिलसिले में इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान आबिद रज़ा ने चीफ सेक्रेटरी को ख़त भी लिख दिया है। उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मज़ीद जान लेते हैं। उस्मान, बताइएगा, 3 दिन की सरकारी छुट्टी की सिफारिश की गई है। जी बिल्कुल, गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात का मामला था। इलेक्शन कमीशन ने गिलगित बल्तिस्तान में 3 दिनों की सरकारी छुट्टी की सिफारिश कर दी। इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान आबिद रज़ा ने चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान को खत लिखा है, जिसमें ये कहा है कि 14, 15 और 16 नवंबर को गिलगित बल्तिस्तान में आम तातील का ऐलान किया जाए। इलेक्शन कमिश्नर आबिद रज़ा का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान के दूसरे इजलास से वोटर्स अपने इजला में वोट कास्ट करने के लिए आते हैं, तो 3 दिन की तातील की जाए ताकि वो आसानी से आ सके और अपना जो जमहूरी हक है वो वोट कास्ट करे और वापस जा सके। इस हवाले से उन्होंने सिफारिशात जो तैयार की थी वो एक मरासला तैयार करके इसमें ये 3 दिनों की सरकारी छुट्टी का जो है वो सिफारिश की। अब जो चीफ सेक्रेटरी है गिलगित बल्तिस्तान वो इस पर फैसला करेंगे कि वो 3 दिन की छुट्टी देते हैं या नहीं। जी उस्मान, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा अब्दुल गफूर हैदरी ने 24 न्यूज़ की बंदिश की मजम्मत कर दी। कहते हैं मीडिया पर पाबंदियां लगाई जा रही हैं। मुसलसल 5 माह 24 न्यूज़ को तंग करने के बाद इसको बंद कर दिया गया। वो गिलगित बल्तिस्तान में जलसे से खिताब कर रहे थे। हमारे बयानात पे पाबंदी, ये मेरे सामने जो जवान खड़े हैं 24 चैनल से इसका ताल्लुक है। 5 महीने से मुसलसल इस चैनल को बंद किया हुआ है। जिस किसी ने भी इनको आईना दिखाया उसको डराते हैं, धमकाते हैं, गिरफ्तार करते हैं या हमेशा के लिए उसको गायब करते हैं। लेकिन इमरान सुन लो, हमने न आपके धमकी से डरना है, न आपकी कैदो बंद से डरना है। जंग में नून लीग के सीनियर ओहदेदारों और मेंबरान ने 24 न्यूज़ की बंदिश के खिलाफ भरपूर आवाज़ उठा दी। नून लीग के ज़िली जनरल सेक्रेटरी समेत दीगर शुरका ने 74 रोज़ से 24 न्यूज़ की बंदिश को आज़ादी सहाफ़त पर हमला करार देते हुए फौरी नशरियात बहाल करने का मुतालबा किया। जो है गुज़श्ता 73 दिनों से बंद है, लेकिन प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो हुकूमत के आने से ही 24 चैनल जो है ये बंद हो गया था। आप लोगों ने देखा है कि हुकूमत ने अपने इक़्तिदार में आने के साथ ही कभी एंकर्स पे पाबंदी लगाई है, कभी प्रोग्रामों पे पाबंदी लगाई है, कभी
جیو کو بند کیا ہے، کبھی اس کے مالک کو گرفتار کیا ہے، 24 کو متعدد بار بند کیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد اس کو کھول دیا گیا۔ حقیقت یہ ہے کہ حکومت اپنے اوپر تنقید برداشت نہیں کرتی۔ حکومت جو ہے وہ اپنی طرف سے جو بات کرنی ہوتی ہے وہ تو کر لیتی ہے، لیکن اپوزیشن کی طرف سے یا جو ایک غیر جانبدارانہ قسم کی جو کرٹیسزم ہے اس کو بالکل برداشت نہیں کرتی۔ تو اب تو تمام سیاسی پارٹیاں بھی اس بات پر متفق ہو چکی ہیں کہ ہمیں فل فار 24 نیوز چینل جو ہے اس پر پابندی اٹھانی چاہیے۔ وینا ملک کے سابق شوہر اسد خٹک سے قانونی جنگ شروع ہو گئی۔ اسد خٹک نے الزام عائد کیا ہے کہ وینا ملک نے بچوں کو غائب کر دیا، مسلسل کردار کشی کر کے بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بچے حوالے نہ کرنے پر وینا ملک کو 50 کروڑ روپے ہرجانے کا نوٹس بھی بھجوا دیا۔ اسد خٹک نے مطالبہ کیا کہ وینا ملک کا نام ECL میں ڈالا جائے اور بچوں کو بازیاب کرایا جائے۔ اسد خٹک امریکی سفارت خانے، UAE سفارت خانے اور وزارت داخلہ کو انہوں نے درخواست بھی اس حوالے سے دے دی ہے۔ وزیر جنگلات سندھ سید ناصر حسین شاہ نے بے نظیر بھٹو پارک بوٹ بیسن کا دورہ کیا۔ ناصر حسین شاہ نے پارک میں ہونے والے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا اور وہاں پر لگائے گئے 10,000 پودوں کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر وزیر ٹرانسپورٹ سید اویس قادر شاہ، سیکریٹری جنگلات اور DG پارک بھی موجود تھے۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے پارک میں پودا بھی لگایا۔ سید ناصر حسین شاہ نے بے نظیر بھٹو پارک بوٹ بیسن کا دورہ کیا۔ انہوں نے پارک میں ہونے والے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا اور وہاں پر لگائے گئے 10,000 پودوں کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر وزیر ٹرانسپورٹ سید اویس قادر شاہ، سیکریٹری جنگلات اور DG پارک بھی موجود تھے۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے پارک میں پودا بھی لگایا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور بل گیٹس کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ DG ISPR کا کہنا ہے کہ کرونا وبا کی روک تھام اور پولیو مہم کے آغاز پر بات چیت ہوئی۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ بل گیٹس نے پاک فوج کی قومی مہم کو سپورٹ کرنے کی تعریف کی۔ پاکستان میں ہر بچے کا محفوظ ہونا کامیابی تصور کرتے ہیں۔ بات چیت میں کرونا کی روک تھام سے متعلق امور بھی زیر بحث آئے۔ بل گیٹس نے پولیو مہم کی کامیابی میں پاک فوج کی کاوشوں کو سراہا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پولیو مہم قومی کوشش ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور بل گیٹس کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، جس میں کرونا وبا کی روک تھام اور پولیو مہم کے آغاز پر بات چیت ہوئی۔ ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا کے بیٹے اذہان کو مسنون دعائیں سکھانے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ثانیہ مرزا نے انسٹاگرام پر لکھا کہ انہیں اپنے بیٹے پر فخر ہے۔ اذہان نے سونے سے پہلے اور سفر کی دعا 5 دن میں یاد کی ہے۔ Good job. Okay, now tell me Alhamdulillah. Haan. Then? Sak. Haan. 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 Then? Muk. Wa inna. Ila. Rab. Haan. Good job. برطانیہ کے علاقے مڈ لینڈ میں برڈ فلو کا پہلا کیس سامنے آ گیا ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ووسٹر شائر کے مختلف فارم سے پہلے ہی مرغیوں کو تلف کرنا شروع کر دیا گیا تھا۔ ہارٹ فورڈ شائر ووسٹر شائر کے متاثرہ فارم سے تھوڑے ہی فاصلے پر ہے۔ اس سے پہلے کینٹ اور چیشر کے علاقوں میں 2 نومبر کو ایک کیس سامنے آیا تھا اور اب مڈ لینڈ میں یہ برڈ فلو کا پہلا کیس سامنے آیا ہے، جس کے بعد حکومت کا یہ کہنا ہے کہ ووسٹر شائر کے مختلف فارم سے پہلے ہی مرغیوں کو تلف کرنا شروع کر دیا تھا۔ واضح ہے کہ ہارٹ فورڈ شائر ووسٹر شائر کے متاثرہ فارم سے تھوڑے ہی فاصلے پر ہے۔ اس بلیٹن سے اتنا ہے۔